हाय व्यूवर्स, वेलकम करती हूँ आपको आपके अपने चैनल गॉसिप लैड पे। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो आपको बताती चलूँ कि गॉसिप लैड एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको बहुत सारे फैक्ट्स, इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन और बहुत सारी फ़नी वीडियोस मिलेंगी। तो अगर दोस्तों आपको वीडियोस पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को हिट करें ताकि आने वाली हर न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही फ़नी और इंटरेस्टिंग कहानी सुनाने वाली हूँ जो कि एक ठग के बारे में है। अब आप मुझसे पूछेंगे कि ठग कौन होता है? हमारी लाइफ में हर वो शख्स जो हमें अपनी बातों से कुछ ना कुछ मैनिपुलेट करके हमसे कुछ ना कुछ पैसे निकलवा लेता है या कोई कीमती चीज़ निकलवा लेता है, तो हर उस इंसान को ठग कहते हैं। तो दोस्तों, आज की हमारी कहानी का मेन कैरेक्टर जो है वो ठग है। तो आगे वीडियो की तरफ बढ़ते हुए उससे पहले मैं आपको ठग के बारे में कुछ बताती चलूँ। तो दोस्तों, एक गांव में ठग रहता था और वो बहुत ही तेज और चालाक था। इतना तेज कि सब लोग, इवन उसके दोस्त भी उससे डरते थे क्योंकि वो बातों बातों में ही उनको ठग लेता था, इसलिए हर कोई उससे डरता था। तो दोस्तों, एक बार क्या हुआ कि ठग अपने दोस्तों से मिलने दूसरे गांव गया। तो जब दोस्तों ने ठग को आते हुए देखा तो उन्होंने सोचा कि यार, ये हमेशा हमें ठग लेता है और हमें अपनी चालाकियों से हमसे पैसे निकलवा लेता है। तो इस बार हम चालाकी करते हैं और हम चालाकी करके इससे कुछ ना कुछ निकलवाते हैं। खैर, ठग आया और अपने दोस्तों के पास बैठा और सलाम दुआ हुई। तो ठग के दोस्त ने उसे कहा कि भाई, हम तुम्हें एक बात बताएंगे। अगर तुमने कहा कि वो बात झूठ है तो तुम्हें ना 100 रुपया देना पड़ेगा। तो ठग के दोस्तों को लगा कि हम इसको भाई कोई एक झूठी सी बात बता देंगे और उस पर वो कहेगा कि नहीं नहीं, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, ये तो झूठ है। तो ऐसे उसको फिर 100 रुपया देना पड़ जाएगा। तो ठग कहता, हाँ बताओ क्या बात है। तो दोनों दोस्त कहते हैं कि हमारे ना गांव में एक तालाब है और वहाँ पर ना एक टिड्डी रहती है। वो टिड्डी जो है ना दूध देती है और वो इतना दूध देती है कि सारा गांव भी उस दूध को इस्तेमाल करता है और हम उस दूध को आगे बेचते भी हैं। तो बताओ कि क्या ये बात झूठ है या सच है? तो ठग कहता है कि बिल्कुल, ये बात तो सच है। अब जाहिर सी बात है, अगर ठग कह देता कि ये बात झूठ है तो उसको 100 रुपया देना पड़ जाना था, इसलिए उसने कह दिया कि हाँ, ये बात तो सच है। खैर, ठग अपने दोस्तों से मिलकर वापस अपने घर गया तो उसने अपनी बीवी से सारी बात की और पूछा कि बताओ तुम कि क्या ये बात सच है या झूठ? तो अब जाहिर सी बात है, ठग की बीवी भी ठग ही होगी। तो वो कहती, हाँ बिल्कुल, ये बात तो सच है। ठग कहता, हाँ, अगर मैं कह देता ना कि ये बात झूठ है तो 100 रुपया मेरे हाथ से चला जाना था। तो ठग खैर अपनी बीवी को कहता है कि मैं भी अब इनको बताऊंगा, ये मेरे साथ चालाकियां कर रहे हैं तो अब मैं इनको बताऊंगा कि चालाकी कैसे करते हैं और इनको दिखाऊंगा कि असल चालाक कौन है। तो फिर कुछ दिनों के बाद ठग अपने दोबारा उन दो दोस्तों के पास गया और इस बार ठग ने जाकर उनको कहा कि भाई, मैं एक बात करूंगा, अगर तुम लोगों ने कहा कि वो बात झूठ है तो तुम्हें 100 रुपया देना पड़ेगा। तो कहते, हाँ भाई करो। तो ठग कहते हैं, भाई तुम्हारे वालिद साहब ने फलां दिन मुझसे 100 रुपया लिया था, तो बताओ कि क्या ये बात सच है या झूठ है? अब वो दो दोस्त बड़े परेशान कि यार, अब अगर हम इससे कह दें कि ये बात सच है तो तब झूठ है तो तब भी हमें इसे 100 रुपया देना पड़ेगा, और अगर हम इससे कह देते हैं कि ये बात सच है और वाकई हमारे वालिद साहब ने उससे पैसे लिए होंगे तो तब भी हमें उसे वापस करने पड़ेंगे। तो खैर वो कह देते हैं कि हाँ भाई, ये बात तो सच है। तो ठग कहता है कि लाओ फिर 200 रुपया जो तुम्हारे वालिद साहब ने लिए थे। खैर, वो ठग अपने उन दो दोस्तों को ठग लेता है, उनसे जीत लेता है 100 रुपया और वापसी पर रास्ते से 2 खरगोश सेम कलर के खरीद लेता है। तो ठग वो 2 खरगोश खरीद कर वापस अपने घर जब आता है तो सारी बात अपनी बीवी को बताता है और अपनी बीवी को 80 रुपये दे देता है और कहता है कि 20 रुपये के ये मैंने 2 खरगोश ले लिए हैं। तो बीवी ने अपने ठग शोहर से पूछती है कि ये क्यों तुमने 2 खरगोश ले लिए? तो ठग कहता है कि ये खरगोश अभी हमारे काम आएंगे क्योंकि उन 2 दोस्तों ने मेरे फिर से आना है वापस, अब ना मेरे साथ वो फिर से चालाकी करने आएंगे, तो मैंने उनसे जो है ना और चालाकी करनी है। तो ठग अपनी बीवी को कहता है कि ना फलान दिन ना वो दोस्त मेरा ख्याल है आएंगे, तो तुमने क्या करना है, तुमने ना फलान दिन इतने बजे तक ना खाना बना देना है। तो ठग की बीवी कहती, हाँ ठीक है। तो ठग यहाँ पर अब चालाकी क्या करता है कि एक खरगोश को अपने घर में बांध देता है और दूसरे खरगोश को अपने साथ डेरे पे बांध देता है। तो ऐसा ही होता है कि ठग के 2 दोस्त उसके पास आ जाते हैं। तो ठग उनको वेलकम करते हुए कहता है कि आओ भाई आओ, बैठो।
ठग कहता है कि मैं तुम लोगों के लिए खाना बनवाता हूँ तुम्हारे लिए घर से, और फिर हम चलते हैं घर। तो दोस्त कहते हैं हाँ ठीक है तुम खाना बनवाओ। तो जो खरगोश उसने अपने डेरे में बांधा होता है उसको कहता है कि जाओ तुम घर जाओ, मेरी बीवी को कहो कि 2 बंदों का खाना बना दे। और ये कहकर ठग उस खरगोश की रस्सी को जो है वो छोड़ देता है। अब जाहिर सी बात है खरगोश ने तो भाग जाना था क्योंकि उसने तो उसको कैद किया हुआ था, और जब वो आज़ाद होगा तो खरगोश तो भाग जाएगा। उसने कौन सा घर जाकर असल में पैगाम देना था। तो ठग के दोस्त जो है वो बड़े परेशान होते हैं कि यार ये ठग ने खरगोश के हाथ पैगाम भिजवाया है। खैर ठग अपने उन दोस्तों को कहता है कि यार एक काम करो, तुम लोग बैठो, मैं फसल से ज़रा चक्कर लगा कर आता हूँ, तो वापस आता हूँ तो हम घर चलते हैं, तब तक खाना भी तैयार हो गया होगा। खैर ठग कोई 30 मिनट के बाद वापस आया तो अपने साथ अपने उन दोस्तों को जो है वो घर लेकर जाता है और अपनी बेगम से पूछता है कि हाँ भाई खाना तैयार हो गया है क्या। तो बेगम कहती है कि हाँ खाना तो कब से तैयार हो गया हुआ है, बल्कि ये खरगोश कब से आया हुआ है और तब से आकर कह रहा है, शोर मचा रहा है, 2 बंदे 2 बंदे 2 बंदे का खाना बना दो। तो जब ठग के ये 2 दोस्त सुनते हैं तो बड़े परेशान होते हैं। वो कहते हैं भाई सब चीज़ें छोड़ो, खाना छोड़ो, हमें ये बताओ कि इस खरगोश के कितने पैसे लोगे। तो इस पे जो है वो ठग की बीवी एकदम से फ़ौरन से बोल पड़ती है कि नहीं नहीं हम ये तो नहीं खरगोश तुम्हें दे सकते हैं, क्योंकि ये खरगोश तो हमारे बड़े काम का खरगोश है, ये हमारे पैगाम ले जाता है, डेरे पे चला जाता है, डेरे से घर आ जाता है और भी बड़े 100 काम हैं जो ये हमारे दिन में कर देता है, तो हम तो नहीं तुम्हें दे सकते हैं। तो ठग के दोस्त कहते हैं ऐसा करो 5000 ले लो और खरगोश हमें दे दो। तो ठग इस बात पर अपनी बीवी को कहता है कि बेगम पलिए लो के सौदा बुरा नहीं है, हम 5000 ले लेते हैं और ये खरगोश दे देते हैं। तो ऐसा ही होता है कि ठग अपने दोस्तों को 5000 में ठग लेता है और उनको खरगोश दे देता है। खैर वो दोनों दोस्त खरगोश को लेकर चले जाते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि ठग अपनी बीवी को कहता है कि बेगम पलिए लो के एक बारी उन्होंने फेर आना है तो मैनू ऐदा कर कि विचों थोड़े पैसे दे दे तो मैं एक बकरी ले आना है। तो खैर वो बकरी लेकर आता है और बकरी को अपने घर में बांध देता है और अपनी बीवी को कहता है कि जब वो बंदे आएंगे ना फलां दिन, तो तुमने क्या करना है, तुमने ना मैं उनको घर लेकर आऊँगा और उस दिन तुमने ना मुझसे लड़ना शुरू हो जाना है। मैं तुम्हें कहूँगा कि तुम खाना बनाओ और तुम उस दिन मुझसे लड़ना शुरू हो जाना कि मैं तो खाना नहीं बना रही और तुम इनको डेली ले आते हो और मैं इतना काम करती हूँ, मुझसे नहीं इतना काम होता। और इसी लड़ाई के दौरान फिर तुम साथ ही बकरी को भी अंदर कमरे में ले जाना। तो खैर वो सारी ये बात अपनी बीवी को समझा देता है। और दूसरी तरफ वो दोस्त जो खरगोश लेकर गए थे वो इंतज़ार में होते हैं कि भाई कोई हमारे भी डेरे पे मेहमान आए तो हम भी खरगोश को छोड़ें और खरगोश जल्द घर जाकर पैगाम दे और हम भी दिखाएं कि हमारा खरगोश किस तरह से पैगाम लेकर जाता है। खैर वो 2 दोस्त इंतज़ार कर रहे होते हैं कि एक दिन उनके डेरे पर एक मेहमान आया। तो उन्होंने क्या किया कि खरगोश को बताया कि भाई ये मेहमान आया है तो घर जाकर बताओ कि मेहमान का खाना बना दें, और खरगोश को खोल दिया। अब जाहिर सी बात है खरगोश को खोल दिया तो उसने तो भाग ही जाना था। और लेकिन अब वो जो बंदा मेहमान था वो बड़ा परेशान हो गया कि खरगोश भी कभी पैगाम लेकर जाते हैं। खैर 25 से 30 मिनट के बाद वो भी अपने दोस्त को घर जब लेके गए तो अपनी बीवियों से पूछा हाँ भाई खाना बन गया है, खाना तैयार हो गया है। तो वो कहती हैं कि नहीं खाना तो नहीं बना। तो वो बड़े परेशान होते हैं। वो कहते हैं कि हमने तो खरगोश को भेजा था और पैगाम भिजवाया था। तो इस बात को सुनने पर उसकी बीवियां जो हैं वो गुस्सा हो गई और वो कहती हैं कि तुम पागल तो नहीं हो गए हो, ये कैसी बात कर रहे हो, भला कभी तुमने देखा भी है कि कोई खरगोश जो है पैगाम लेकर आए। और मेहमान भी काफ़ी उनकी जो है वो बेइज्जती करता है। खैर वो बेइज्जती करके जो है चला जाता है और वो दोनों दोस्त ये सोचने लग जाते हैं कि यार इसने हमें फिर से ठग लिया है, और एक दूसरे को कहने लगते हैं कि यार वो हमारे पास आया था तो 100 ले गया, हम उसके पास गए तो वो 5000 दे आए हैं। खैर वो अपने इस गुस्से की आग में फिर से जाते हैं उस ठग के पास, और इस बार खरगोश तो कोई ना था, लेकिन वो ठग उसको कहता है कि आओ चलो चलते हैं घर, मैं तुम लोगों को खाना खिलाता हूँ। तो वो जब अपने दोस्तों को घर लेकर आया और बीवी से कहा कि मेरे दोस्त आए हैं और उनके लिए खाना बना दो, तो यहाँ पर बीवी जो है वो लड़ना शुरू हो जाती है कि नहीं मैं तो कोई खाना नहीं बनाऊंगी तुम्हारे लिए, ये रोज़ आ जाते हैं और मैं इतना काम करती हूँ, तुम मुझसे काम कहते हो, तो मैं तो नहीं ये काम करूँगी।
خیر اسی لڑائی کے دوران اس کی بیوی جو ہے وہ اندر چلی جاتی ہے اور اپنے ساتھ چپکے سے اس بکری کو بھی لے جاتی ہے جو اس کے ٹھگ میاں نے اس کو کہا ہوتا ہے کہ تم بغیر دوستوں کو دکھائے اس بکری کو بھی ساتھ اندر لے جانا۔ تھوڑی دیر کے بعد ٹھگ کو غصہ آتا ہے اس بات پہ، تو وہ ٹوکا پکڑ لیتا ہے اور وہ ٹوکا پکڑ کے کہتا ہے کہ اج نہیں بچنا ہے انہیں، اج تو میں مار چھڑنا ہے۔ تو وہ ٹوکا لے کر اندر جاتا ہے اور بکری کو جو ہے وہ مار دیتا ہے اور بکری کی لاش کو کہیں پر چھپا دیتا ہے، اور وہ اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ تم ایک کام کرو، اس خون کے ارد گرد جو ہے وہ لیٹ جاؤ اور مرنے کی ایکٹنگ کرنا۔ خیر وہ بھی ایسے ہی کرتی ہے، اور جب اس کے دوستوں کو پتہ چلتا ہے وہ اندر انٹر ہوتے ہیں تو وہ ٹھگ کو بولتے ہیں کہ بھائی تو نے کیا کر دیا ہے، تو نے اپنی بیوی کو مار دیا ہے۔ تو ٹھگ کہتا ہے کہ نہیں نہیں، یہ تو میرا ڈیلی کا کام ہے، میں تو 70 دفعہ کرتا ہوں، دن میں 70 دفعہ مارتا ہوں، 70 دفعہ اس کو اٹھاتا بھی ہوں۔ تو وہ بڑے پریشان ہو گئے کہ یہ کیا بکواس کر رہا ہے۔ تو خیر انہوں نے کہا کہ بتاؤ یہ کیسے کرتے ہو؟ کہتا ہے کہ میرے پاس تیلیاں ہیں، میں جیسے ان تیلیوں کو جو ہے وہ کرامت والی یہ تیلیاں ہیں، میں جیسے ان تیلیوں کو لگاؤں گا یہاں پر تو دیکھنا کہ یہ کھڑی ہو جائے گی اور ساتھ ہی جو ہے وہ صحیح بھی ہو جائے گی۔ تو ان کو خیر پہلے یقین نہیں آتا، تو کہتے ہیں کہ ہاں بتاؤ پھر کیسے ہوگا۔ تو جیسے ہی ٹھگ پھر ان تیلیوں کو اس 4 کونوں پہ لگاتا ہے تو اس کی بیوی، اور کہتا ہے کہ اللہ کے نام سے اٹھ جا، تو اس کی بیوی اٹھ کھڑی ہوتی ہے اور اٹھتے ساتھ ہی اس کی جی حضوری کرنا شروع ہو جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے میرے مجازی خدا آپ بس تھوڑا سا انتظار کریں، میں ابھی آپ کے لیے کھانا بناتی ہوں۔ دوست یہ دیکھ کر سارا سینیریو اتنے حیران ہوتے ہیں کہ بھائی یہ کیا ماجرا ہے، ابھی تو اتنی اکڑ دکھا رہی تھی کہ میں کوئی کام نہیں کروں گی اور میں اس طرح سے کروں گی، تو اب وہ کہہ رہی ہے کہ جو ہے میں کھانا بنا دیتی ہوں۔ تو خیر دوست کہتے ہیں کہ بھائی تم سب باتیں چھوڑو اور یہ بتاؤ کہ یہ تیلیاں ہمیں جو ہے وہ کتنے کی دو گے؟ تو اس پہ ٹھگ کی بیوی بولتی ہے کہ نہیں نہیں، ہم تو یہ تیلیاں نہیں دے سکتے ہیں، یہ تو ہمارے پیروں کی پڑھائی ہوئی تیلیاں ہیں اور یہ تو بڑی کرامت والی تیلیاں ہیں، تو یہ تو نہیں ہم تمہیں دے سکتے۔ تو اس پہ وہ 2 بندے کہتے ہیں کہ ایک کام کرو، ہمارے پاس اس وقت ₹1,00,000 ہے، ہم سے ₹1,00,000 لے لو اور یہ تیلیاں دے دو ہمیں۔ تو اس پہ ٹھگ اپنی بیوی کو کہتا ہے بیگم پلے لو کے سودا ماڑا نہیں ہے گا، آپ انج کر دینے اے تیلیاں انہوں نے دے دیں دینے تو آپ اور پڑھا لیں گے پیراں تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ ₹1,00,000 ان دوستوں سے ٹھگ لیتا ہے اور وہ تیلیاں ان کو دے دیتا ہے۔ ایسے ہی وہ دونوں دوست جو ہیں وہ اس کے تیلیاں لے کر اپنے گھر کو جاتے ہیں، اور وہ گھر جاتے ہیں اور وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کب ان کی بیویاں ان سے لڑیں اور کب وہ ان کو ماریں اور وہ دکھائیں۔ خیر وہ ان کی بیویاں ان سے لڑتی نہیں ہیں، لیکن ایک دن وہ کچھ نہ کچھ بہانہ کر کے ان سے لڑائی کرتے ہیں، اور اسی لڑائی کے دوران میں وہ ایک ٹوکا اٹھاتے ہیں اور اپنی دونوں بیویوں کی گردنیں اڑا دیتے ہیں۔ تو جب وہ گردنیں اڑاتے ہیں آس پاس کے لوگ سارے جو ہے وہ ہمسائے اکٹھے ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ان دونوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تم نے کیا کیا ہے، اپنی بیویوں کو مار دیا ہے، تم لوگ پاگل تو نہیں ہو گئے کہیں پر؟ تو اس پہ وہ کہتے ہیں نہیں نہیں، ایسی تو روز کر دینے، ایسی تو 70 واری کر دینے، 70 واری مار دینے، 70 واری اٹھان دینے۔ تو لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ یہ تم کیسے کرتے ہو؟ تو بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ 4 تیلیاں ہیں اور یہ پیروں کی پڑی ہوئی ہیں، تو یہ جب ہم ان کے ارد گرد لگائیں گے تو انہیں کہیں گے کہ اللہ کے نام پہ اٹھ جا، تو یہ اٹھ جائیں گی۔ اب وہ کہتے ہیں کہ اچھا چلو دکھاؤ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ خیر وہ تیلیاں جو ہے وہ چاروں کونوں پہ لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نام پہ اٹھ جا، لیکن انہوں نے کہاں پر اٹھنا تھا، وہ تو ٹھگ نے ان کو ٹھگی لگائی تھی۔ تو اس پہ سارے ہمسائے والوں نے ان کو اتنی لان تان کی کہ تم لوگ پاگل ہو، تم لوگوں نے اپنی بیویوں کو قتل کر دیا، مار دیا ہے۔ اب وہ اس غصے کی آگ میں وہ اپنے گھر سے نکلتے ہیں اور انہوں نے سوچ لیا ہوتا ہے کہ اب وہ ٹھگ کو نہیں چھوڑیں گے، تو اب وہ ٹھگ کے ڈیرے پہ جاتے ہیں اور ٹھگ بھی وہیں پر اپنے ڈیرے پہ موجود ہوتا ہے۔ وہ کیا کرتے ہیں کہ اس ٹھگ کو چارپائی کے ساتھ باندھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آج تے اسی نہیں تینوں چھڑنا، آج تے تینوں سٹ دینا ہے، تو سانو بہت تنگ کر چھڑیا ہے، تو ساڈے کول آیا سی تے ساڈے کولوں 100 لے گیا سی، اسی تیرے کول آئے تے ایک باری آئے تے تو ساڈے کولوں 5000 لے لیتا، دوجی باری آئے تے تو دوجی باری ساڈے کولوں ₹1,00,000 ٹھگ لیتا ہے تے تو بہت چلاک بندہ ہے گیا تے آج سے تینوں اسی نہ مار چھڑنا ہے۔ تو وہ خیر اس کو دریا میں پھینکنے کے لیے لے جاتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ آگے جا کر دیکھتے ہیں کہ کہاں پر گہرا پانی ہے، تمہیں تاکہ گہرے پانی میں پھینک کر آ سکے تاکہ تم نکل نہ سکو۔ پھر وہیں سے جو ہے وہ ایک چرواہے کا گزر ہوتا ہے اور وہ چرواہا جو ہے وہ جب دیکھتے کہ ایک شخص کو جو ہے وہ چارپائی پہ باندھا ہوا ہے
تو وہ اس کے قریب آ کے پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی تجھے کیوں چارپائی پہ باندھا ہوا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ نا بھائی آگے 2 بندے نظر آ رہے ہیں. تو وہ 2 بندے کہتے ہیں کہ نا ساڑی بھن دا گھر وسا, ساڑی بھن نوں ਵਿਆਹ کے لے کے جا, تے میں تے انہاں دا گھر نہیں وسا سکتا. تو اب یہاں پر مزے کی بات, چرواہا بھی شادی شدہ نہیں ہوتا. تو وہ کہتا ہے کہ یار میں اس کی بہن کو جو ہے وہ گھر بسا دیتا ہوں. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر تمہیں کوئی اعتراض نہ ہو تو کیا میں ان کی بہن کا گھر بسا لوں؟ کہتا ہے ہاں اگر تم کرنا چاہتے ہو تو تم کر لو. تو خیر وہ ٹھگ جو ہے اس کو اٹھاتا ہے اور اپنی جگہ پر چارپائی پہ باندھ دیتا ہے, اور اس چرواہے کی جتنی بھی بکریاں ہیں وہ ساتھ اپنے لے جاتا ہے. خیر وہ 2 بندے جب آتے ہیں اور اس بندے کو جب اٹھانے کے لیے آتے ہیں, اس کی چارپائی کو پھینکنے کے لیے, تو اوپر سے چارپائی کے اوپر سے جو ہے وہ چرواہا بولتا ہے کہ میں تہاڈی بہن نوں وساواں گا, میں تہاڈی بہن دا گھر وساواں گا. تو وہ 2 بندوں کو اور غصہ آ جاتا ہے کہ یار یہ کیا حرکت کر رہے ہیں, ایک تو ہم اس کو جو ہے دریا میں پھینکنے کے لیے آئے ہیں, اوپر سے یہ جو ہمیں گالیاں دے رہے ہیں اور عجیب سی باتیں کر رہے ہیں کہ میں تہاڈی بہن دا گھر وساواں گا. خیر وہ اس کو دریا میں جو پھینک دیتے ہیں اور اس طرح سے چرواہا جو ہے وہ بہہ جاتا ہے. وہ واپسی میں اپنے گھر کو جب جا رہے ہوتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ یہ ٹھگ جو ہے وہ اپنے ساتھ کچھ بکریوں کو لے کر اپنے گھر کی طرف جا رہا ہے. تو وہ سوچتے ہیں کہ یار یہ کیا بندہ ہے, اس کو تو ابھی ہم پھینک کے آئے ہیں اور یہ اپنے ساتھ بکریوں کو لے کے جا رہا ہے. تو وہ ٹھگ کے پاس آتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کہ تو کی بندہ ہے گے, اسی تینوں ہجے جے پھینک کر آئے نے تے تو ایتھے بکریاں اپنے گھر لے کے جا رہے ہیں. تو اس پہ ٹھگ کہتا ہے کہ یار تسی بھی بڑے پاگل ہے ہو, تسی مینوں پراں کر کے سٹ دے, اگر تسی مینوں پراں کر کے سٹ دے نا اتھے تے بڑی گاواں مجھاں ہیگیاں سی تے بڑا مال مویشی ہیگا سی, تسی مینوں اوتھے سٹیا جتھے صرف میرے ہاتھ بکریاں لگیاں, تے اگر تسی مینوں پراں کر کے سٹ دے تو اوتھے تے میرا بھی بھلا ہو جانا تھا, مینوں گاواں مجھاں تے ہور بڑا مویشی مل جانا سی تے میں انہاں نوں گھر لے آندا, تے تسی مینوں جتھے سٹیا اوتھے میرے ہاتھ صرف بکریاں لگیں. تو یہ سارا ماجرا سن کے وہ دوست کہتے ہیں کہ کیا واقعی ایسا ہے کہ دریا میں جو ہے وہ بکریاں تھیں یا گائیں مجھیں تھیں؟ کہتا ہاں بالکل تھیں. تو کہتا ہے کہ اچھا چلو ہمیں بھی لے جاؤ اور ہمیں بھی وہاں پر لے کے جاؤ. خیر وہ ان دونوں دوستوں کو جو ہے وہ باندھتا ہے اور جا کر دریا کے گہرائی میں جو ہے وہ پھینک دیتا ہے. تو اس طرح سے وہ دونوں دوست جو ہیں وہ اپنے لالچ کی وجہ سے بہ جاتے ہیں. تو دوستوں ہمیں پتہ چلتا ہے اور ایک کہاوت بھی بنی ہوئی ہے کہ جب تک جو لالچی ہے اور وہ لالچ کرنا نہیں چھوڑے گا تب تک ٹھگ بھی رہیں گے. اگر جو لالچی ہے وہ لالچ کرنا چھوڑ دے گا تو ٹھگ بیچارے تو بھوکے مر جائیں گے. تو بیسیکلی ہم جو انسان ہیں نا وہ لالچی ہوتے ہیں اور لالچ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہمارے زمانے کے ٹھگ ہیں وہ ہمیں ٹھگتے رہتے ہیں. تو اس کہانی کا مورل آپ کو سنانے کا یہ مقصد تھا کہ ایک تو آپ کو کچھ مزیدار کنٹینٹ ملے, دوسرا یہ کہ ہماری لائف میں بہت سی ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں کہ ہم جس کی لالچ کرتے ہیں اور ہم ان چیزوں کا شارٹ کٹ جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں. ہم شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں کہ بس یہ چیز ہمیں جلدی سے مل جائے, لیکن شارٹ کٹ اور لالچ کے چکر میں ہماری لائف میں بہت ساری ایسے ٹھگ ہوتے ہیں جو ہمیں ٹھگ لیتے ہیں, ہم سے پیسے لوٹ لیتے ہیں یا ہم سے ایسی چیزیں لوٹ لیتے ہیں جو ہمیں بہت زیادہ قیمتی ہوتی ہے. تو ہمیں لالچ نہیں کرنی چاہیے تاکہ ہم ان ٹھگوں سے دور رہ سکیں. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی انٹرسٹنگ اور بہت ہی فنی ویڈیو. تو اگر آپ کو چینل پسند آئے, آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے, کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. ساتھ ہی ساتھ ویڈیو کو ضرور لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, اور اگر آپ کو یہ ویڈیوز پسند آئیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, تب کیونکہ بہت ساری ویڈیوز آن دا وے ہیں.